स्वीटी आपी, हमने आपसे ये कहना है कि अब बहुत हो चुका। अब ऐसे ही चलता रहा तो बचे खुचे परिंदे भी अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे। हमारे जंगल के बहुत से परिंदे अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। सुनो भाई कालू कौवे, हो गए तुम महाराज अपने जंगल के, लेकिन हम तुम्हें कुछ नहीं समझते। हमारा हक अभी हमारे हवाले करो, वरना हम तुम्हारी जान ले लेंगे। दूर किसी जंगल में एक स्वीटी चिड़िया और एक कालू कौवा रहा करते थे। उनकी उस जंगल में अपनी अपनी सल्तनत थी और अपना अपना राज था। स्वीटी चिड़िया के पास जो ज़मीन थी वो इतनी ज़रखेज़ ना थी, और ना ही उसके पास कोई अच्छे बागात थे, जबकि कालू कौवे के पास बहुत ज़रखेज़ ज़मीन थी जिसमें बहुत अच्छे फलदार बागात थे और मिर्ची के बहुत से दरख्त थे। कालू कौवे ने स्वीटी चिड़िया का हक भी उससे छीन रखा था। जो ज़मीन का टुकड़ा स्वीटी चिड़िया के हिस्से में आता था वो भी कालू कौवे ने उससे छीनकर अपने हिस्से में डाल लिया था ज़बरदस्ती। स्वीटी चिड़िया के जंगल के तमाम परिंदे बहुत परेशान रहा करते थे, क्योंकि उनके जंगल में ना तो कोई अच्छे फल थे, ना ही खाने के लिए कोई दाना, और ना ही ज़रखेज़ ज़मीन। स्वीटी चिड़िया के जंगल के तमाम परिंदे बहुत परेशान रहा करते, और वो आए दिन स्वीटी चिड़िया से यही कहा करते, स्वीटी चिड़िया, आप हमारी मदद कीजिए। आप बहुत अच्छी चिड़िया हैं, लेकिन आप बहुत अच्छे से जानती हैं कि हमारे जंगल में ना तो कोई अच्छा फल है और ना ही कोई खाने के लिए दाना, जिसकी वजह से जंगल में तमाम परिंदे बहुत परेशान हैं। हाँ तोते भैया, आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि कालू कौवा कितना जालिम है। उसने किस तरह हमारा हक हमसे छीन रखा है। आपको पता है ना कि जब हमारी ज़मीन का बंटवारा हुआ था तो उसने किस तरह नाइंसाफ़ी करवाई थी, और जो अच्छी ज़मीन थी वो सारी ही खुद ले ली, और जो ज़मीन ना तो कोई फल उगाती है और ना ही कोई दाना, वो हमें दे दी थी। अब हम क्या कर सकते हैं। और फिर तोता बहुत उदास होकर वहाँ से चला जाता है। शाम को जब स्वीटी चिड़िया का हस्बैंड स्वीटू घर पे आता है तो वो स्वीटी चिड़िया से कहता है, प्यारे दोस्तों, क्या आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है? और घंटी के आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। स्वीटी चिड़िया, तुमने सुना है कि जंगल में बहुत से परिंदे भूख की वजह से बहुत परेशान हैं। आज मैं गया था नदी पर, वहाँ पर मुझे टूनी चिड़िया मिली थी। बहुत रो रही थी बेचारी, कह रही थी कि हमने 2 दिन से कुछ नहीं खाया और उसके बच्चे भी 2 दिन से भूखे ही हैं। हाँ हाँ स्वीटू जी, मुझे पता है, लेकिन मैं क्या कर सकती हूँ। मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं अपने परिंदों के लिए अपनी इस ज़मीन को ज़रखेज़ बनाऊँ। बहुत दूर दूर से पानी भी लाकर इसको लगाया है, लेकिन मैं क्या करूँ, कोई भी फल नहीं उगता और ना ही कोई दाना उगता है। आपको पता है कि कालू कौवे से मैंने कितनी बार कहा है कि वो इस जुल्म को छोड़ दे और हमें हमारा हिस्सा दे दे, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं। वो ऐसे ही बातें कर रहे होते हैं कि टूनी चिड़िया उनके पास आती है। क्या हुआ है टूनी, तुम रो क्यों रही हो? क्या बताऊं स्वीटी आपी, मेरे बच्चे 3 दिन से भूखे हैं। हमारे घर में कुछ नहीं है खाने के लिए। मैं बहुत दूर दूर तक जाती हूँ दाना ढूंढने के लिए, और 3 दिन से मेरी तबीयत बहुत ख़राब है। मैं जब भी उठती हूँ तो मेरे पंख मेरा साथ नहीं देते। मुझे बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो चुकी है, क्योंकि मुझे खाने के लिए कोई दाना नहीं मिलता। जो भी दाना मिलता है मैं अपने बच्चों को खिला देती हूँ। मैं आपसे कहने आई थी कि हम पे रहम कीजिए, हमारी मदद कीजिए। अगर आपके पास कोई दाना है तो हमें खाने के लिए दे दीजिए। स्वीटी चिड़िया बहुत उदास हो जाती है और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। कोई बात नहीं टूनी, तुम परेशान मत हो, मेरे पास चंद दाने पड़े हैं, तुम ये ले जाओ और अपने बच्चों को खिला दो। और फिर टूनी चिड़िया स्वीटी से
چند دانے لے کر وہاں سے چلی جاتی ہے، اور ایسے ہی وقت گزرتا رہا، اور اب جنگل میں بہت زیادہ بھوک تھی۔ بہت سے پرندے بھوک کی وجہ سے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ تقریباً جنگل میں قحط پڑ چکا تھا۔ تمام پرندے بہت پریشان تھے، اور جنگل کے بہت سے پرندے تو جنگل چھوڑ کے ہی جا چکے تھے۔ اور پھر ایک دن تمام پرندے بہت تنگ آ کر سویٹی چڑیا کے پاس آتے ہیں۔ سویٹی آپی، ہم نے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ ہاں پیارے پکشیوں، کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ کہیے۔ سویٹی آپی، ہم نے آپ سے یہ کہنا ہے کہ اب بہت ہو چکا۔ اب ایسے ہی چلتا رہا تو بچے کھچے پرندے بھی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ ہمارے جنگل کے بہت سے پرندے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، کیونکہ ہمیں کھانے کے لیے ایک دانہ بھی نہیں مل پا رہا۔ سویٹی چڑیا بہت اداس ہو جاتی ہے۔ ہاں سویٹی آپی، اور ہاں، اگر اب کالو کوے نے ہمارا حق ہمیں نہ دیا تو ہم تمام پرندے مل کر کالو کوے کے اوپر حملہ کر دیں گے اور اس کی جان لے لیں گے۔ نہیں کبوتر بھیا، پریشان مت ہوئیے، صبر کیجیے، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، ہمیں حوصلے سے کام لینا ہوگا۔ میں کوئی بھی لڑائی نہیں چاہتی، اور نہ ہی یہ چاہتی ہوں کہ کسی بھی پرندے کی جان جائے۔ اور اگلے ہی دن تمام پرندے سویٹی چڑیا کے ساتھ کالو کوے کے پاس پہنچ جاتے ہیں، اور اسے جاتے ساتھ دو ٹوک بات کرتے ہیں۔ سنو بھائی کالو کوے، ہوگے تم مہاراج اپنے جنگل کے، لیکن ہم تمہیں کچھ نہیں سمجھتے۔ ہمارا حق ابھی ہمارے حوالے کرو، ورنہ ہم تمہاری جان لے لیں گے۔ کالو کوا بہت اداس ہو جاتا ہے۔ یہ پرندے تو بہت غصے میں لگ رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ واقعی مجھے مار ڈالیں۔ میرے پاس تو کوئی اچھا سپاہی نہیں، اور یہ پرندے بہت طاقتور ہیں۔ اور کالو کوا من ہی من ایسے سوچتا ہے، اور پھر وہ تمام پرندوں سے کہتا ہے، ٹھیک ہے، میں تمہیں تمہارا حق دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن مجھے پہلے میرے کچھ سوالوں کے جواب چاہیے۔ اگر تم نے مجھے سوالوں کے جواب دے دیے تو تمہیں تمہارا حق مل جائے گا، ورنہ کوئی حق نہیں۔ ٹھیک ہے، تو میرا پہلا سوال ہے کہ وہ کون سا بادشاہ ہے جس کا کوئی گھر نہیں ہوتا اور نہ ہی کوئی محل ہوتا ہے؟ کالو کوے کی بات سن کر تمام پرندے سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ سویٹی چڑیا بہت سمجھدار ہوتی ہے، اور وہ کالو کوے کو جواب دیتی ہے۔ اس کا جواب ہے شیر۔ شیر جنگل کا مہاراج ہوتا ہے، لیکن اس کا کوئی محل نہیں ہوتا۔ سویٹی چڑیا کا جواب سن کر کالو کوا خاموش ہو جاتا ہے۔ ٹھیک جواب۔ میرا دوسرا سوال، وہ کون سی چیز ہے جو ہمیشہ نیچے آتی ہے، کبھی بھی اوپر کی طرف نہیں جاتی؟ تمام پرندے بہت پریشان ہو جاتے ہیں، کسی کو بھی جواب نہیں آتا، اور اس سوال کا جواب بھی سویٹی چڑیا ہی دیتی ہے۔ اس سوال کا جواب ہے بارش۔ بارش کبھی بھی اوپر نہیں جاتی، ہمیشہ نیچے ہی آتی ہے۔ کالو کوا سویٹی چڑیا کا جواب سن کر حیران ہو جاتا ہے، اور من ہی من اسے بہت غصہ بھی آ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، میرا تیسرا سوال، ہم سب پرندے مل کر مارچ کے مہینے میں دانہ زیادہ اور فروری کے مہینے میں دانہ کم کیوں کھاتے ہیں؟ تمام پرندے بہت ذہن لڑاتے ہیں اور بہت کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی، لیکن کسی بھی پرندے کو جواب نہیں آ رہا تھا۔ میں 3 تک گنتی گنوں گا، 3 تک کا وقت ہے تمہارے پاس۔ اگر تم نے جواب نہ دیا تو نہ ہی تمہیں کوئی زمین ملے گی اور نہ ہی مرچی کے درخت۔ 1 2 رکو مجھے جواب آتا ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ ہم مارچ میں دانہ اس لیے زیادہ کھاتے ہیں کہ اس میں 31 دن ہوتے ہیں، اور فروری کے مہینے میں دانہ اس لیے کم کھاتے ہیں کہ اس میں 28 دن ہوتے ہیں۔ کالو کوا سویٹی چڑیا کا جواب سن کر حیران رہ جاتا ہے۔ سویٹی چڑیا، تم بہت سمجھدار اور ذہین چڑیا ہو۔ اس جنگل کی اصل مہاراج کی حقدار تم ہو۔
اور پھر کالو کوا سویٹی چڑیا کو جنگل کی رانی بنا دیتا ہے، اور پھر تمام پرندے بہت ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگتے ہیں۔ اس کہانی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی کوئی بھی مقابلہ طاقت سے نہیں، ذہانت سے لڑنا چاہیے، تبھی ہم آسانی سے جیت سکتے ہیں۔